अस्सलाम वालेकुम। कामयाबी का हसूल आसान है लेकिन उसे बरकरार रखना मेहनत तलब है, और इसी मेहनत की मिसाल आपके सामने इस वीडियो की शक्ल में मौजूद है, जहां 7,000 मुर्गियां एक ज़िम्मेदार फार्मर की ज़ेर निगरानी अपनी कारकर्दगी के आला मयार का मुजाहरा कर रही हैं। और इसी मयार को हमने इस वीडियो से सीखना है। यहाँ पे इन चिकन हाउसेज में इस वक्त 7,000 मुर्गियाँ मौजूद हैं, जिनसे रोज़ाना 5,880 अंडे हासिल होते हैं, जो कि लगभग 84% प्रोडक्शन बनती है। 16 पेटी 4 ट्रे अंडा बनता है। 6,000 रुपये की फ़ी पेटी सेल होती है। इसका मतलब ये है कि एक अंडे की कीमत 16 रुपये 67 पैसे हो गई। याद रखिएगा कि जब तक आप ख़ुद को कॉपी पेंसिल लेके हिसाब किताब के आदी नहीं बनाते, तब तक अपनी मेहनत, अपने कीमती वक़्त और खून पसीने की कमाई को बेहतरीन अंदाज में ख़त्मी शक्ल देकर किसी मैनी खेज़ नतीजे पे पहुंचना आपके लिए मुश्किल रहता है। यहाँ इस पोल्ट्री फार्म पे इस वक्त 3 मुर्गी खाने हैं, और एक मुर्गी खाने की लंबाई 100 फुट और उसकी चौड़ाई 35 फुट है। इसका मतलब ये हुआ कि एक मुर्गी खाना 3500 स्क्वायर फुट का बन गया, और अगर 3 है तो तीनों की टोटल जो जगह बनती है वो 10,500 स्क्वायर फुट है। 1.5 स्क्वायर फुट फी मुर्गी को जगह दी जाए तो 7,000 मुर्गियाँ बनती हैं। अब यहाँ पे अगर 6,000 रुपये फ़ी पेटी सेल हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि 16 पेटी 4 ट्रे जो अंडा है वो 98,000 का रोज़ाना सेल हो रहा है। अब इसमें से हमने फीड कास्ट निकालनी है कि खुराक का खर्चा इस पर कितना होता है। ये 7,000 मुर्गियाँ अपनी ज़िंदगी के इस वक्त जिस मरहले में हैं, ये 92 ग्राम फ़ी मुर्गी के हिसाब से, फ़ी चिकन के हिसाब से खुराक खानी है। अब एक मुर्गी की खुराक अगर 92 ग्राम्स हो तो ये टोटल 7,000 मुर्गियों के लिए 644 किलो खुराक रोज़ाना बनेगी, मतलब कि 12 बैग 44 किलो। अब 3200 रुपये फ़ी बैग खुराक की कीमत है, तो उस हिसाब से 64 रुपये फ़ी किलो खुराक बनती है। और टोटल ये जो 644 किलो खुराक है, ये 41,200 रुपये की बनती है। मतलब ये हुआ कि आप 6,000 रुपये फ़ी पेटी सेल करके 98,000 रुपया सेल कर रहे हैं, और उसमें से आप 41,200 रुपया वो वाला मनफी कर रहे हैं जो आप खुराक की सूरत में अपने चिकन्स के ऊपर लगा रहे हैं। तो ये रोज़ाना 56,800 रुपये बनता है, और माहाना ये 17,04,000 रुपये बनते हैं। अब इसमें से हमने बाकी जो लेबर कास्ट होती है, बाकी जो टूट फूट उसकी मरम्मत, बिजली का बिल और दीगर जो अखराजात होते हैं, मेडिसिन्स अगर हमें यूज़ करनी पड़ जाए, वैक्सीनेशंस का इस्तेमाल करना पड़ जाए, उन्हें मनफी करके फिर भी अच्छी खासी इसमें से बचत होती है। लेकिन मैंने आपके साथ पहले ही शेयर किया कि कामयाबी को छू लेना, हासिल कर लेना, ये किसी भी मेहनती आदमी के लिए, मेहनती फार्मर के लिए आसान है, लेकिन उसको बरकरार रखना ये ज़रा मुश्किल काम होता है। और यहाँ पे इसको बरकरार कैसे रखा जाता है, ये आप चिकन्स की हेल्थ देख के, उनको इतना खुश देख के महसूस कर सकते हैं, समझ सकते हैं कि इसके ऊपर कितनी ज़्यादा वर्किंग होती है। इनको अंदर की जानब से चिकन हाउसेस को देख लें या बाहर की जानब से देख लें, इनके नीचे की जानब बेडिंग को देख लें या चिकन्स की ड्रॉपिंग्स को देख लें, अंडे की शक्ल देख लें, या फिर यहाँ पे मौजूद जो चिकन्स की लिवेबिलिटी है कि यहाँ पे कितनी अमवात होती हैं, उससे सबसे यही हमें अंदाज़ा होता है कि हर लिहाज से यहाँ पे एक परफेक्ट, एक ज़बरदस्त किस्म का माहौल मुहैया किया गया है। अंडे की शेप जितनी ज़्यादा टेढ़ी होती जाएगी, जितना अंडे का साइज़ बढ़ने में प्रॉब्लम होगी, उतना चिकन्स किसी न किसी तनाव का शिकार होंगे। जब आप किसी किस्म का कोई तनाव ही नहीं अपने चिकन्स को दे रहे, तो वहाँ पे प्रोडक्शन का ड्रॉप होना, अंडों का कम होना, ये समझ से बाहर होता है। यहाँ पे फीड वेस्टेज के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस किया जाता है, क्योंकि अगर 92 ग्राम के साथ 7,000 मुर्गियाँ 644 किलो खुराक खाती हैं, तो ज़रा सी भी फीड वेस्ट होना शुरू हो जाए, एक बैग में से अगर 1-1 किलो या आधा-आधा किलो या 600-700 ग्राम भी वेस्ट होना शुरू हो जाए, तो यही 92 ग्राम 93-94 पे पहुंचना शुरू हो जाएगा। या फिर आपकी ज़रा सी एहतियात से आप इस 92 को 91 या 90 ग्राम फी चिकन के हिसाब से लेके आ सकते हैं। और एक भी ग्राम ऊपर नीचे होने की सूरत में एक पोल्ट्री फार्मर को या तो हज़ारों रुपीस का फ़ायदा हो रहा होता है या हज़ारों डूब रहे होते हैं। इसलिए फीड वेस्टेज के ऊपर ख़ास फोकस रखना है। ये मैंने आपको आजकल के वेदर के मुताबिक कम से कम कीमत बताई है, 6,000 रुपये। जैसे जैसे इस अंडे का साइज़ बढ़ता जाएगा, ये 6300, 6500, 7-7 हज़ार तक पेटी सेल होगी, और कुछ इलाकों में इस रेट के हिसाब से सेल होती भी है। इतनी क्वालिटी में इतना साफ़ सुथरा अंडा उठाना
یہ اس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ یہاں پہ انڈوں کی کلیکشن ٹائم ٹو ٹائم ہوتی ہے۔ ایسا نہیں کہ دن میں کوئی 1 یا 2 اوقات رکھ لیے، مختص کر لیے کہ انہی اوقات میں دن کو 10 بجے، دوپہر کو 1:30 یا 2 بجے جائیں گے انڈا اٹھا لیں گے۔ اس صورت میں کیا ہوتا ہے کہ انڈے کی مارکیٹ بھی خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کے پاس اپنے چکن ہاؤسز نہیں ہیں تو آپ کو اپنے گرد و نواح میں، اپنے علاقے میں، ساتھ دوسرے دیہات میں، کسی دوسرے شہر میں اس طرح سے اگر کرائے پہ بھی دستیاب ہوتے ہیں اور آپ کو پولٹری فارمنگ کے بنیادی اصولوں کا، بنیادی کاموں کا پتہ ہے، چکنز کو ہیلدی کیسے رکھنا ہے ہم نے، فیڈ ویسٹیج بچانی کیسے ہے، کیسے انہیں ہم نے ادویات کے استعمال سے دور رکھنا ہے۔ ادویات ہم تب استعمال کرتے ہیں کہ جس وقت ہمارے چکنز کسی نہ کسی مسئلے کا شکار ہوں، اور جیسے ہی ادویات استعمال ہوتی ہیں وہاں پہ 2 نقصانات ہوتے ہیں۔ ایک ان دوائیوں کی بہت زیادہ قیمتوں کی صورت میں، اور دوسرا اپنے پروڈکشن والے چکنز کو جو کہ انڈے دے رہے ہوں ان کے جسم کو تناؤ میں لا کر، کیونکہ اینٹی بایوٹکس جہاں پہ آپ کے چکنز کے جسم کے اندر سے جرثوموں کو ختم کر رہی ہوتی ہیں، وہیں پہ ایک پروڈکشن والے چکن کو، انڈے دینے والی مرغی کو کہیں نہ کہیں سٹریس میں بھی لا رہی ہوتی ہیں۔ اس لیے آپ انہیں پریونشن کے طور پہ لائٹ ڈوز کے ساتھ، ہلکی ڈوز کے ساتھ استعمال کریں، لیکن اپنے چکنز کو اس سٹیج پہ، اس مرحلے پہ کبھی بھی نہ پہنچنے دیں کہ جہاں پہ آپ کو نیرو سپیکٹرم یا براڈ سپیکٹرم، یعنی کہ ہلکے چھوٹے پیمانے پہ کام کرنے والی اور بڑے پیمانے پہ کام کرنے والی زیادہ سے زیادہ ادویات کا، اینٹی بایوٹکس کا استعمال کرنا پڑے۔ یہ ایک آئیڈیل سچویشن ہے ہمارے سامنے کہ کس طرح سے کیلکولیشنز پیپر پہ جو ریکارڈ ہوتا ہے، ریکارڈ کیپنگ کرنا، پھر اس کا انالیسس کرنا کہ ایک دن ہماری 84%، 84% پروڈکشن تھی، آج یہ 83 یا 82 ہوئی ہے، تو اس کے پیچھے وجہ کیا تھی؟ اب اس 84 کو جیسے ہی اس فارمر نے 85، 86، 87 یا 88 پہ لے کے جانا ہے، یہی جو روزانہ کی بنیاد پہ 56,800 روپے ہیں، یہ 60,000 پلس ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ بالکل حقیقت ہے۔ اس سے وہی لوگ انکار کرتے ہیں کہ جن کے پاس یا تو کوالٹی کے معیار کے چکنز نہیں ہوتے، یا پھر وہ اتنی زیادہ محنت سے کام نہیں کرتے، یا پھر محنت بھی کرتے ہیں لیکن ان کے پاس بنیادی نالج، بنیادی علم نہیں ہوتا۔ تو یہ تمام عناصر ذہن میں رکھتے ہوئے جب بھی پولٹری فارمنگ پہ آپ انویسٹمنٹ کریں، جب بھی اس کے اوپر آپ پیسہ لگائیں، تو اس سے پہلے کم از کم آپ کو یہ علم لازمی طور پہ ہونا چاہیے کہ کون کون سی ایسی بنیادی ضروریات ہیں کہ جن کے بنا آپ چکن سے کبھی بھی اچھی کارکردگی نہیں لے سکتے۔ اب یہاں پہ روزانہ کی بنیاد پہ جو پرافٹ حاصل ہو رہی ہے یا ماہانہ جتنی بھی بنتی ہے، اس سے پہلے 5، 5.5 یا 6 ماہ کے اخراجات نکالے بھی جائیں تو تب بھی ماہانہ یہ چکنز اچھی خاصی پرافٹ دے رہے ہوتے ہیں۔ اور یہ آپ کو چکنز کی ہیلتھ کو دیکھ کے، فارم کے ماحول کو دیکھ کے، اور یہاں پہ ایگ شیپ کو اور ایگ کوانٹٹی کو دیکھ کے بخوبی اندازہ ہو جانا چاہیے کہ واقعی یہ ایک محنت طلب کام ہے، لیکن اس میں سے جب آپ کو آپ کی محنت کا پھل، اس کا اجر ملنا شروع ہوتا ہے تو اس سے آپ کا ٹھیک ٹھاک گزارا ہوتا ہے، اس سے آپ کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، آپ اگلے فلاگ میں پچھلے فلاگ کی نسبت پہلے سے زیادہ محنت کر رہے ہوتے ہیں، پہلے سے زیادہ اس میں سے پرافٹ لے رہے ہوتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔